2018 के इलेक्शन में इमरान खान को इक़्तिदार में लाने वाली एस्टेब्लिशमेंट के सबसे बड़े नाक़िद आज खुद इमरान खान हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने न्यूट्रल होकर इनकी हुकूमत गिरने दी। लेकिन दूसरी जानिब एस्टेब्लिशमेंट को इमरान से इससे भी ज्यादा गिले हैं और वो समझती है कि वज़ीर आज़म बनवाए जाने के बावजूद उन्होंने मुसलसल एहसान फरामोशी का मुजाहरा किया और आज फौज के दुश्मन बन चुके हैं। इन ख्यालात का इजहार करते हुए सीनियर एंकर पर्सन और तज्जियाकार जावेद चौधरी अपने ताज़ा सियासी तज्जिये में कहते हैं कि मुल्क में 6 माह से ये सवाल जेर बहस है कि फौजी इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान आखिर इशू क्या है। मैंने ये सवाल 4 माह में मुख्तलिफ अस्करी शख्सियात के सामने रखा और इनके जवाबात से एक तस्वीर बनाई जो आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये तस्वीर 100% दुरुस्त है या जुज़वी, ये फैसला सिर्फ अल्लाह ताला कर सकता है और मैं ये फैसला उसी पर छोड़ता हूँ। ताहम वो सियासी हक़ाइक़ जो मेरे इल्म में आए वो मैं जूं के तूं आपके सामने रख रहा हूँ। जावेद चौधरी बताते हैं कि इमरान खान को इस्टेब्लिशमेंट से 4 शिकवे हैं। इनका पहला शिकवा 2018 के इलेक्शन है। वो समझते हैं कि हमें 2018 में 2/3 अक्सरियत मिल रही थी, लेकिन हमारी सीटें जानबूझकर कम की गईं ताकि सिंध में आसिफ अली जरदारी, पंजाब में नून लीग और वफाक में हमें कमजोर रखा जा सके। चुनाचे में कमजोर मैंडेट की वजह से खुलकर फैसले न कर सका। उनका दूसरा शिकवा ये था कि मैं नुमाइशी वजीर आजम था, फैसले कोई और करता था और बदनामी मेरी झोली में डाल दी जाती थी। चुनाचे मैं 3.5 साल के तजर्बे से इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि इख्तियार इसी के पास होना चाहिए जिसके पास इख्तिदार हो। मुल्क इस बेइख्तियारी में नहीं चल सकेगा। इमरान खान आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ का नाम नहीं लेते, लेकिन ये मानते हैं कि इन लोगों का इख्तियार के मामले में बयानिया दुरुस्त था। खान साहब का तीसरा शिकवा यह है कि इनकी अपोजिशन को इस्टेब्लिशमेंट ने इनके खिलाफ इकट्ठा किया। बिलफर्ज मुहाल ये लोग अगर खुद इकट्ठे हुए थे तो भी इस्टेब्लिशमेंट को इनकी हुकूमत जरूर बचानी चाहिए थी, लेकिन वो ऐन वक्त पर न्यूट्रल हो गए और यूं मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया। उनका चौथा शिकवा यह है कि मैं मुल्क में नए इलेक्शन चाहता हूं, लेकिन ये लोग इस इम्पोर्टेड हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं। बकौल जावेद चौधरी ये 4 इमरान खान के बुनियादी शिकवे हैं, लेकिन दूसरे फरीकैन का मौक़िफ़ यकसर मुख्तलिफ है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी मानते हैं कि नवाज शरीफ ने इन्हें ज्यादा इज्जत दी थी। 3 बार उनकी हुकूमत गिराई गई, इन्हें जिलावतन भी किया गया। तीसरी मरतबा इनकी बेटी को इनके सामने गिरफ्तार किया गया और मरियम नवाज को जेल भी रखा गया, लेकिन नवाज शरीफ ने कभी फौज को मीर जाफर और मीर सादिक का खिताब नहीं दिया। उन्होंने कभी फौज को न्यूट्रल और जानवर होने का ताना भी नहीं दिया। इनकी बुरी से बुरी तकरीर भी गुजरावाला की तकरीर थी और इसमें भी वो हर बार जनरल बाजवा और जनरल फैज को साहब कहकर मुखातिब करते रहे, जबकि दूसरी तरफ हजारों एहसानात के बावजूद फौज को क्या क्या नहीं कहा जा रहा। नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में पैदा होने वाले डॉन लीग्स तनाज़े का हवाला भी दिया जाता है, जब फौजी तर्जुमान ने इस मामले की तहकीकाती रिपोर्ट के जवाब में रिजेक्टेड की ट्वीट कर दी थी और हुकूमत की रेट तकरीबन ख़त्म हो गई थी। लेकिन इसके बावजूद जब आर्मी चीफ नवाज शरीफ से मिले तो वज़ीर आज़म ने सिर्फ इतना कहा, जनरल साहब फैसले गुस्से में ना किया करें। जावेद चौधरी का कहना है कि दूसरी जानिब इमरान खान और इनके साथी फौज के बारे में क्या कुछ नहीं कह रहे। इस्टेब्लिशमेंट मानती है हमें गलत फहमी थी कि इमरान खान के पास मुल्की मसाइल का हल मौजूद है, वो 200 लोग लेकर आएंगे और मुल्क बदल जाएगा। लेकिन जब हुकूमत बनी तो 2-3 हफ्तों में ही सबकी आंखें खुल गईं। सीनियर सहाफ़ी का कहना है कि मुझे एक साहब ने बताया कि इमरान हुकूमत के शुरू के दिनों में हम वजीर आजम ऑफिस गए तो वहां एक नौजवान को देखा। इसने बालों में जेल लगाया हुआ था, होठों पर चिपस्टिक थी और चेहरे पर मेकअप था। वो वजीर आजम के कमरे में जाता था और बाहर निकलता था। हमने स्टाफ से पूछा ये कौन है, हमें बताया गया ये जुल्फी बुखारी हैं। हमारे एक कुलीग के मुंह से हैरत से निकल गया, उफ ये जुल्फी बुखारी हैं। काबीना के पहले इजलास में वजीर आजम ने तमाम माविनीन खुसूसी अपने सामने बिठा लिए और वफाकी वज़रा को वीडियो कॉल पर ले लिया। वज़रा दूसरे कमरे में बैठे हुए थे, वो बुरा मान गए और उन्होंने उठना शुरू कर दिया। चीफ ने वज़ीर आज़म को समझाया, सर आप अपने साथियों को इज्जत दें, यह डेकोरम के खिलाफ है। लेकिन वज़ीर आज़म ने इसके बावजूद माविनीन खुसूसी को अहमियत दी और वज़रा को फासले पर रखते रहे।
اسٹیبلشمنٹ کو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاسوں میں شیریں مزاری کی موجودگی پر بھی اعتراض تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کا پورٹ فولیو ہیومن رائٹس ہے، وہ کسی بھی طرح اس کمیٹی میں فٹ نہیں ہوتی، لیکن انہیں اجلاس میں بھی بٹھایا جاتا اور وہ لمبی تقریریں بھی جھاڑتی۔ سعودی عرب اور امریکہ کے ساتھ سفارتی تعلقات کی خرابی میں بھی شیریں مزاری کی ٹویٹس کا بہت ہاتھ تھا۔ انہوں نے امریکی نائب صدر کے بارے میں بھی ٹویٹ کر دی جو بعد ازاں غلط ثابت ہوئی۔ جاوید چودھری کہتے ہیں کہ فوجی قیادت کے ساتھ اکثر گفتگو کے دوران سابق وزیر اعظم کا دعویٰ ہوتا تھا کہ میں 22 سال سے سیاست کر رہا ہوں، لہٰذا ایک دن انہیں جواب دیا گیا کہ سر ہم 70 سال سے سیاست کر رہے ہیں، لہٰذا ہم اپنے تجربے کی بنیاد پر آپ کو بتا رہے ہیں کہ پارٹی اور ملک اس طرح نہیں چل سکتے۔ وزیر اعظم نے ایک دن فوجی بڑوں کو بلا کر کہا، آپ اگر اپوزیشن کے 20 لوگوں کو اٹھا لیں تو سارے مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ جواب دیا گیا، سر ہم انہیں کیسے اٹھا سکتے ہیں، ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں۔ اس پر وزیر اعظم نے کہا، جنرل مشرف نے بھی تو انہیں اٹھا کر جیلوں میں پھینک دیا تھا۔ جواب دیا گیا، سر وہ مارشل لا ایڈمنسٹریٹر تھے، جبکہ ملک میں اس وقت جمہوریت ہے، ہم لیڈرز کو کیسے اٹھا سکتے ہیں۔ وزیر اعظم کا حکم تھا، آپ بس اٹھا لیں۔ جواب دیا گیا، سر آپ ہمیں لکھ کر آرڈر کر دیں، ہم اٹھا لیتے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا، لکھ کر کیسے دیا جا سکتا ہے؟ جاوید چودھری بتاتے ہیں کہ عمران خان نے میرے ساتھ ایک ملاقات میں دعویٰ کیا تھا کہ تحریک لبیک کے اکتوبر 2021 کے لانگ مارچ کے پیچھے نیوٹرلز تھے۔ عمران نے بطور وزیر اعظم اکتوبر کے آخری دنوں میں فوجی بڑوں کو کابینہ کے اجلاس میں طلب کر کے کہا تھا کہ آپ چناب کے پل پر اسٹیٹ کی ریٹ قائم کریں۔ اس پر آرمی چیف نے جواب دیا کہ سر فوج میں وائٹ یا بلیک ہوتا ہے، گرے نہیں ہوتا۔ ہم نے اگر ایک بار آرڈر دے دیا تو گولی چل جائے گی اور پہلے حملے میں 50 لوگ مارے جائیں گے۔ آپ اگر 50 لاشوں کا بوجھ اٹھا سکتے ہیں تو آپ حکم دیں، ہم آئینی طور پر آپ کے حکم کے پابند ہیں۔ اس پر کابینہ پر سختہ طاری ہو گیا۔ وزیر اعظم سمیت کوئی شخص نہیں بولا۔ ایک مشہور بزنس مین اور اسٹاک ٹائکون آرمی چیف سے رابطے میں تھے۔ اس شام انہوں نے چیف کو فون کیا اور بتایا کہ ایک معروف فلاحی ٹرسٹ سے وابستہ شخص کا TLP سے رابطہ ہے، وہ درمیان کا راستہ نکال سکتے ہیں۔ یوں بزنس ٹائکون اس فلاحی ٹرسٹ سے وابستہ شخصیت کو لے کر آئے اور 31 اکتوبر 2021 کی رات معاہدہ ہو گیا اور خطرہ ٹل گیا۔ جاوید چودھری کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ عمران کے دور میں سفارتی سطح پر پاکستان کو بہت نقصان پہنچا۔ وزیر اعظم نے لندن کے 3 دورے منسوخ کر دیے، ایک دورہ بہت اہم تھا۔ امریکی صدر کانفرنس میں بھی لندن آ رہے تھے۔ عمران کی شرکت کے لیے ریاست نے بہت کام کیا، لیکن وزیر اعظم نے ایک دن قبل یہ دورہ بھی منسوخ کر دیا۔ وزیر اعظم کے اسٹاف کا کہنا تھا کہ عمران کے صاحبزادے لندن میں رہتے ہیں، وہ ان سے ملنے اپنی سابقہ اہلیہ کے گھر نہیں جانا چاہتے، لہٰذا یہ ہر بار دورہ منسوخ کر دیتے ہیں۔ اسی طرح وزیر اعظم نے ترک صدر طیب اردوغان اور سعودی ولی عہد کے بارے میں کہہ دیا اور اردوغان نے یہ بات ولی عہد محمد بن سلمان کو بتا دی اور یوں پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات انتہائی خراب ہو گئے۔ آرمی چیف کو ایک بار پھر درمیان میں آنا پڑا۔ وہ مشترکہ مشقوں کی تقریب میں شرکت کے لیے سعودی عرب گئے۔ یہ 4 دن کا دورہ تھا، لیکن چیف نے اسے 1 دن کا کر دیا اور صرف ڈپٹی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے ملاقات کی اور اس میں بھی شکوہ کیا، آپ اگر ہمارے وزیر اعظم کو پسند نہیں کریں گے تو ہمارے برادرانہ تعلقات کیسے آگے بڑھیں گے؟ شہزادہ خالد درمیان میں آئے اور یوں تعلقات بحال ہوئے۔ وزیر اعظم کو دورے کے لیے سعودی عرب بلایا گیا، لیکن اس بار خاتون اول کی سابق فیملی بھی ساتھ تھی اور اسٹاف کا زیادہ تر وقت وزیر اعظم کی انٹری سے قبل خاور مانیکا کو ہوٹل سے نکالنے میں صرف ہو جاتا تھا۔ وہ اس مسئلے میں الجھتے رہتے تھے کہ کہیں دونوں کا ٹاکرا نہ ہو جائے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔